बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, आज 26 दिसंबर 2024 जुमेरात का दिन है। अहम तरीन अपडेट्स हैं इंटरनेशनल फ्रंट से। और इस वक्त गवर्नमेंट के लिए यूं लग रहा है कि इंटरनेशनली मुश्किलात जो हैं उनके अंदर लगातार इजाफा होता जा रहा है। और बहुत सी जगहों पर इतना शायद इनके लिए मुश्किलात में इजाफा ना होता जितना ये खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ा मारने के दर पे हैं। इस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान को मिलने वाली इमदाद, उस पर भी सवालिया निशान लग चुका है। और ज़ाहिरी बात है कि ये बात हम नहीं करते, बल्कि कुछ दिन पहले ही पाकिस्तान के मिनिस्टर ऑफ डिफेंस ख्वाजा आसिफ ये बात कर चुके हैं कि अमेरिका पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और हमारी इकॉनमी में अमरीकी इमदाद जो है उसका एक बहुत अहम किरदार है। और आलमी जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, वर्ल्ड बैंक, IMF और दीगर, उनमें भी अमेरिका का इन्फ्लुएंस है और वो अमेरिका की मर्ज़ी मंशा के बगैर पाकिस्तान की इमदाद नहीं करते। लेकिन अब बाज़ाब्ता तौर पर, और ऑब्वियसली हमें ये मालूम है कि हमारे अपने जो प्राइम मिनिस्टर हैं करंट पाकिस्तान के, वो ये बात कर चुके हैं कि बेगर्स कांट बी चूज़र्स, यानी हमारे पास ऑप्शंस महदूद होते हैं। और इंटरनेशनली प्रेशर ऑलरेडी बिल्डअप होता जा रहा है। यूरोपियन यूनियन ने तो डायरेक्टली पाकिस्तान का GSP+ स्टेटस, जो कि आम हालात में भी बहुत ख़तरनाक है कि अगर पाकिस्तान से वो स्टेटस ले लिया जाए, लेकिन इन द करंट सिचुएशन जो इकोनॉमिक हमारी सूरत हाल है उसमें अगर GSP+ स्टेटस ले लिया जाए तो वो बहुत ख़तरनाक होगा। और इसके अंदर अब ये गवर्नमेंट के अंदर सोच पाई जा रही है कि मिलिट्री कोर्ट से जो सज़ाएँ मिली, इनके ऊपर यूरोप ने अब हर मरतबा तो ये नहीं करना कि मज़ीद सज़ाएँ दे दी तो हर मरतबा वो तशवीश करे और तशवीश का ही इज़हार करे और पाकिस्तान को वार्न करे। यानी अगर हाई प्रोफाइल केसेस जो हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स में चले जाते हैं तो दिस कैन बी अ बिग चैलेंज फॉर द सिस्टम एज वेल। और GSP+ स्टेटस जो है वो सैबोटाज हो सकता है। बरतानिया स्टेटमेंट्स दे चुका है, US स्टेटमेंट्स दे चुका है। अब US जो है उसमें इस वक्त लास्ट फ्यू डेज चल रहे हैं बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के। और बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन भी जो इतने अरसे से खामोश थी, पिछले 3 साल से पाकिस्तान के मामलात पर बहुत ही आराम सुकून से बिल्कुल कार्रवाई डालने के लिए स्टेटमेंट्स दिया करते थे, अब वो भी सख्त तरीन स्टेटमेंट्स जो हैं और पाबंदियाँ उनकी तरफ बढ़ना शुरू हो चुके हैं। लेकिन असल ख़तरा और ख़दशा जो है वो इस गवर्नमेंट को और सिस्टम को बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन से नहीं है, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन से है। ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है। और पहले तो खदशा था ना, पहले तो सिर्फ ये डर और खौफ था कि जी ट्रंप ने आकर पता नहीं क्या कर देना। लेकिन अब बहुत सी चीज़ें हमारे सामने क्लियर होती जा रही हैं। और अब तो इस गवर्नमेंट के करीब समझे जाने वाले तज्ज़ियाकार भी कह रहे हैं कि इमरान खान इंतज़ार कर रहे हैं कि जी ट्रंप अपना ओहदा संभालें और उसके बाद जो है हुकूमत के लिए ज़मीन गर्म कर दी जाए और अमेरिका से पाकिस्तान के लिए प्रेशर जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा उसके बाद, और फिर देखें कि क्या होता है। तो ये अभी तक की जो लेटेस्ट हमने डेवलपमेंट्स जो कवर की हैं, अगर हम उनकी बात करें तो उनमें ये चीज़ हम देख चुके हैं। और अब ये इनके अपने सर्कल्स जो हैं वहाँ से ये बात हो रही है। और ज़ाहिर बात है कि इनके अपने लोग अब ये बात भी कर रहे हैं कि अमरीकी जो सदर बनने वाले हैं ट्रंप, जो कि बन चुके हैं टेक्निकली, बट ऑब्वियसली उनकी इनॉग्रेशन सेरेमनी जो है वो जनवरी के एंड पे होनी है। तो उस कैबिनेट का जो हिस्सा लोग हैं इस वक्त, वो बाज़ाब्ता तौर पर अब जिस तरह से महाज संभाले हुए हैं, और स्पेसिफिकली अगर हम बात करें रिचर्ड ग्रेनल। अब रिचर्ड ग्रेनल का मामला ये है कि इन्होंने खुद अपने पैरों पे कुल्हाड़ा मारा। रिचर्ड ग्रेनल ने 2 ट्वीट्स किए हुए थे माजी में। एक ट्वीट उसने 26 नवंबर का जो एहतजाज है उसके हवाले से ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट को शेयर करके फ्री इमरान खान लिखा, और उससे पहले उसने एक तज्जिया किया कि जी पाकिस्तान के अंदर भी एक ट्रंप की तरह का लीडर है जिसे फेक चार्जेस पे अंदर रखा हुआ है। और वहाँ के लोग जो हैं पाकिस्तान के, वो भी अमेरिका से मुतासिर होकर इनकलाब, इस तरह की वेव जो है वोट के ज़रिए इनकलाब लाना चाहते हैं। अब ये जो चीज़ें हैं, यानी एक चीज़ उसके नोटिस में थी। अब हुआ ये कि जैसे ही रिचर्ड ग्रेनल को ट्रंप ने अपना एनवॉय अनाउंस किया फॉर स्पेशल मिशंस, दुनिया भर में जहाँ-जहाँ इंपॉर्टेंट मिशंस होंगे उन पर उसे भेजेगा ट्रंप, यानी जिन कंट्रीज़ के अंदर आप कह लें कि जो टेम्परेचर है वो बढ़ता जाए, वहाँ पर बेसिकली इनका ये प्लान था। अब हुआ ये कि पाकिस्तान का जो बड़ा मीडिया आउटलेट है जंग जियो ग्रुप, उन्होंने खबर चला दी रिचर्ड ग्रेनल के हवाले से। गालिबन अब वो उल्टी पड़ गई, क्योंकि रिचर्ड ग्रेनल ने उसके बाद पहले तो सिर्फ 2 ट्वीट्स थे, उसने उसके बाद आई थिंक ही टुक इट वेरी पर्सनली, और वो इस मामले के अंदर बाज़ाब्ता तौर पे हमने देखा कि पीछे लग गए। अब यहाँ पर हो ये रहा है कि रिचर्ड ग्रेनल जो है उन्होंने पहले ट्वीट्स की और फिर लगातार एक बम्बार्डमेंट कर दी ट्वीट्स की। कल हमने देखा कि उन्होंने स्टेटमेंट दे दी अमेरिका के मीडिया पर भी आकर, और उसमें उन्होंने ये भी कहा कि जो ट्रंप ने सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जिन्हें नामज़द किया है, उन्होंने पाकिस्तान के प्रोग्राम जो है मिसाइल प्रोग्राम, उसके हवाले से अपनी स्टेटमेंट तैयार की हुई है। फिर उन्होंने कहा कि जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के तर्जुमान महकमा ख़ारजा हैं मैथ्यू मिलर, वो इशारे किनारों में ये बात कर रहे हैं, लेकिन हम खुल के करेंगे कि जी फ्री इमरान खान। अब ये सारी बातें जो अमेरिका के अंदर नई एडमिनिस्ट्रेशन आनी है उस कैबिनेट मेंबर्स कर रहे हैं।
لیکن اب یہاں پر ہوا یہ ہے کہ ایک تو ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ اس وقت ظاہری بات ہے پریشانی تو ہے، اور یہ چیز جو ہے یہ کنسرن کا باعث بھی ہے بہت سے لوگوں کے لیے۔ تو اب بہت سے لوگ جو ہیں وہ اب یہ کر رہے ہیں کہ جی اسے ہم کاؤنٹر کر لیں گے، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، بٹ چیزیں اتنی بھی آسان اور اتنی بھی سادہ نہیں ہیں، کیونکہ آبویسلی معاشی حالات بھی ہم نے دیکھنے ہیں اور بہت سے اور فیکٹرز بھی ہیں۔ اب ہوا یہ ہے کہ پاکستان کی جو منسٹر آف ڈیفنس ہیں خواجہ آصف صاحب، انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے، اور یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے یہ بڑی ظاہری بات ہے کہ امریکہ کے اندر اور برطانیہ کے اندر اب اس اسٹیٹمنٹ کو ایک بہت ہی ڈفرینٹ لینز سے دیکھا جا رہا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے اسٹیٹمنٹ داغ دی، اور یہ وہی بات ہے کہ اپنے پیروں پہ کلہاڑا مارا۔ جیو نے ہم جنس پرست کہہ دیا رچرڈ گرینل کو، وہ پیچھے ہی پڑ گیا، کہتا ہے انج تو پھر انج ہی صحیح، اور اس نے یہ جواب نہیں دیا کہ میری کریکٹر اسیسینیشن کر رہے ہو، اس نے کہا کہ بھائی خان کی رہائی مسئلہ ہے نا جس کی وجہ سے میری کریکٹر اسیسینیشن کر رہے ہو، ایسے ہے تو پھر ایسے ہی صحیح، اب دیکھو میں کیا کرتا ہوں۔ اب ہوا یہ ہے کہ خواجہ آصف صاحب نے کیا کہا ہے جی، اور یہ پاکستان کا منسٹر فار ڈیفنس ہے۔ اب اس اسٹیٹمنٹ نے کتنا پرابلم کریٹ کیا، پہلے ان کے صرف جو چمچے کڑچے ہیں بیسکلی ان کی طرف سے ہم نے دیکھا کہ بہت سی اسٹیٹمنٹس آ رہی تھیں، لیکن اب اگر آفیشلی اس طرح کی اسٹیٹمنٹس آتی ہیں تو پھر دس کین بیکم اے بگ ریسپانس۔ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے اسٹیٹمنٹ یہ دی ہے کہ جی آپریشن گولڈ سمتھ کے ریکروٹ جو ہیں بانی عمران خان کی نجات کے لیے مہم چلا رہے ہیں، یعنی کہ آپریشن گولڈ سمتھ، یعنی اس میں یہ یہودی لابی اور دیگر چیزیں، اور عمران خان صاحب کی سابقہ اہلیہ جمائمہ گولڈ سمتھ ان کے خاندان کا کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ایک آپریشن تیار کیا تھا عمران خان کو لانچ کرنے کا، اور آپریشن گولڈ سمتھ کے ریکروٹ یعنی ان کے ہائر کردہ لوگ، آپریشن گولڈ سمتھ کے ہائر کردہ لوگ جو ہیں وہ عمران خان کی رہائی کے لیے اور عمران خان کی نجات کے لیے مہم چلا رہے ہیں، یعنی کہ انہوں نے ڈائریکٹلی ایکیوز کیا جو رچرڈ ہیں انہیں بھی، کہ یہ بھی بیسکلی آپریشن گولڈ سمتھ کے ریکروٹ ہیں، یہ پاکستان کے وزیر دفاع کہہ رہے ہیں۔ خواجہ آصف نے نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے نامزد ایلچی رچرڈ گرینل کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے لیے مغرب سے آواز اٹھانے والوں پر واضح ہونا چاہیے کہ پاکستانی قوم اپنے مفادات کا تحفظ کرنا جانتی ہے، ہماری اول اور آخر ترجیح صرف اور صرف پاکستان ہے۔ یعنی انہوں نے کہا کہ جی بالکل ہم یہ بات کلیئر کرنا چاہتے ہیں، سب پر واضح کرنا چاہتے ہیں، اور جو عمران خان کی رہائی کے لیے مغرب سے آوازیں اٹھ رہی ہیں ان پر ہم واضح کر دیں کہ جی ہمارے لیے اپنا مفاد عزیز ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کرنے والے عناصر کو اسرائیل کی بھی بھرپور حمایت حاصل ہے، اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ بانی پی ٹی آئی اسرائیلی اثاثہ ہیں۔ اب اس میں انہوں نے بیسکلی اسرائیل نیکسس کو لے کے آ گئے اور کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کے ذریعے واحد مسلمان ایٹمی قوت کو خدا نخواستہ سرنگوں کرنا چاہتے ہیں، اسے اس لیے یہ اقتدار میں لانا چاہتے ہیں۔ اب یہ جو چیز ہے آئی تھنک کہ اس چیز نے پورے کا پورا معاملہ جو ہے وہ کافی حد تک کمپلیکیٹ کر دیا، کیونکہ رچرڈ گرینل نے اس چیز کو کافی سیریسلی لیتے ہوئے اس کے اوپر جو اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ کہتے ہیں کہ پاکستان ایمبیسی ان واشنگٹن ڈی سی اینڈ ایمبیسڈر رضوان شیخ ہیو سم ایکسپلیننگ ٹو ڈو، یعنی اب پاکستان کا جو سفارت خانہ ہے امریکہ کے اندر وہ بھی، اور پاکستان کے جو سفیر ہیں امریکہ کے اندر ان کا نام لکھ کے کہا کہ جی رضوان شیخ صاحب جو ہیں اب انہیں کچھ چیزوں کی ایکسپلینیشن دینی پڑے گی اور اب انہیں ان کی طلب ہی ہوگی۔ The death threats and crazy talk about Operation Goldsmith from the Minister of Defense is reckless، یعنی کہ آپ کے وزیر دفاع کی طرف سے آپریشن گولڈ سمتھ جیسے الزامات اور زندگی کو لاحق خطرات اور جان سے مارنے کی دھمکیاں جو دی جا رہی ہیں یہ بہت ہی عجیب و غریب معاملہ ہے۔ There should be a review of what the US taxpayer provides Pakistan in aid۔ اب اس نے جو بات کی ہے اس نے کہا ہے کہ اب ہم ریویو کریں گے کہ جی امریکہ کے ٹیکس پیئر کا پیسہ پاکستان کی اس گورنمنٹ کو کس طرح سے جا رہا ہے اور کیسے ایڈ مل رہی ہے، اور اس میں رچرڈ نے جو ٹیگ کیا ہے وہ کیا ہے یو ایس ایڈ کو اور آئی ایم ایف کو۔ اب یہ ایک بڑی خطرناک چیز ہے، دیکھیں اس طرح سے نا یہ بیسکلی مکھی کے چھتے میں ہاتھ دے رہے ہیں، اور خود یہ کہتے ہیں بیگرز کانٹ بی چوزرز، تو انہیں اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ کتنی خطرناک چیز ہے جس کی طرف یہ چلا گیا، اور اس طرح کی اسٹیٹمنٹس انہیں دینے کی ضرورت کیا ہے، اس سے ان کا مذاق اڑتا ہے۔ مجھے ایک بندہ دکھا دیں پاکستان میں جو خواجہ صاحب کی اسٹیٹمنٹ جو ہے اس کے بعد اس نے کہا نہیں جی میری تو آنکھیں کھل گئی، ہو بڑا کام ہوا ہے، بڑا جی نیریٹو بن گیا، بالکل بھی نہیں۔ انٹرنیشنلی آپ کی الگ جگ ہنسائی ہو رہی ہے، اور یہ اب پتہ نہیں سمجھدار دشمن ہیں یا نادان دوست ہیں یا کیا کر رہے ہیں، ملک کا نقصان ہے۔ اور اس میں اب یہ جو چیز ہے جس میں ایڈ کے اوپر کوسچن مارک لگا دیا گیا اور کہا گیا کہ پاکستان کی ایمبیسی اور پاکستان کے امبیسڈر کو اب ایکسپلینیشن دینی پڑے گی، اور ہم بھی ریویو کریں گے کہ ہمارے ٹیکس پیئر کا پیسہ اس گورنمنٹ کو کیوں جا رہا ہے، تو آپ سمجھ جائیں کہ آئی ایم ایف تک کو اس کے اندر ٹیگ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آئی ایم ایف کا جو ایک پروگرام ہے اس کے اوپر بھی سوالیہ نشان خواجہ صاحب کی اس اسٹیٹمنٹ کے بعد لگ گیا، اور یہ جو بچانے کے لیے سارے کام کریں گے الٹا زیادہ گلے پڑتے جا رہے ہیں، وچ از ویری الارمنگ۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔